अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम। क्या हाल चाल है आप सबका? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी राजी, हैं? आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप सबकी दुआएं, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। जी, आज का माशाल्लाह से आपको जो लेक्चर है उसके बारे में अल्हम्दुलिल्लाह पता चल गया होगा, और जो अभी आपने एक नज़म सुनी उससे तो माशाल्लाह और भी अच्छी तरह से अंदाज़ा हो गया होगा, और कुछ आपको लिंक से भी पता चल गया कि अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जो पढ़ने जाएंगे एक और नहायत बेहतरीन नाम, और आज हम देखेंगे कि इनकी जो अजमत है वो किस कदर बुलंद है। तो इंशाअल्लाह ताला पूरी कोशिश करेंगे कि अच्छे और बेहतरीन तरीके से आप सब तक जो है इनके हालात ज़िंदगी पहुंचाए जाएं जितने भी हमें तारीख से मालूम हुए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जैसे हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है अंबिया का, और इंशाअल्लाह ताला अगर जिंदगी रही तो ये सिलसिला हमारा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जाएगा, और ये सारा जो है आपको वहां तक दिखाते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। जब तक अंबिया का सिलसिला चलेगा तो वहां तक आपको ये हम पहुंचाते रहेंगे कि कौन जो था वो किसकी औलाद में से था, और इंशाअल्लाह ताला इस तरह आप लोगों को शजरा नसब याद करने में भी आसानी हो जाएगी। तो हम लोगों ने जो लास्ट टाइम पढ़ा था, और हम बार बार जो आपको बताया जाए हजरत हूद अलैहिस्सलाम, और फिर उन्हीं के साथ हजरत स्वालेह अलैहिस्सलाम थे, और हमने जो आपको बताया कि ये सब जो थे वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की औलादों में से जो एक उनके बेटे थे साम, ये उनसे थे। और साम से जो थे वो एक बेटे इरम थे और एक अरफाशद थे, और हजरत हूद अलैहिस्सलाम से जो आगे सिलसिला चला उसमें फिर फालिज और फिर तारिह या आजर। अब इनको जो तारीख कहा जा रहा है ये इंशाअल्लाह ताला अभी आपको जो जब मैं समरी दूंगी तो उसमें आपको इंशाअल्लाह ताला मैं बताऊंगी कि ये तारीख क्या है और आजर क्या है। और कुरान पाक में भी ये नाम जो आया है ये आजर ही नाम आया है, और उससे भी हमें पता चलता है कि इनका नाम जो था वो आजर ही था। और फिर आजर से हारान और फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। तो अभी जैसे ही हम इनके बारे में पढ़ेंगे तो वहां पर इंशाअल्लाह ताला आपको अंदाजा हो जाएगा। तो अगर अब हम दोबारा से हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ जाएं तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हजरत शीस अलैहिस्सलाम जो थे वो नबियों में से आए, फिर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, और हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम थे। उनसे फिर इरम और अरफाशद जो इतने मशहूर नहीं हुए, लेकिन मशहूर हुए कौन? साले और हूद अलैहिस्सलाम। और फिर इसी तरह जो दो नाम आपके सामने और आ रहे हैं उसमें तारिह या आजर, इसका जिक्र जो है वो कुरान पाक में मौजूद है, और बुत परस्त थे और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद थे। और इंशाअल्लाह ताला इसके बारे में भी आज जो है वो हम सारा पढ़ेंगे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में जानने से पहले हमें इतना जरूर मालूम होना चाहिए कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो पूरी कहानी है उसको हम अकेले लेकर चल नहीं सकते। तो इस वजह से आज जो आपको पूरी कहानी सुनाई जाएगी उसमें बहुत सारे पार्ट्स जो हैं वो मिसिंग हो जाएंगे। और वो क्यों मिसिंग होंगे, उसकी वजह ये होगी कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पूरी स्टोरी को जब हम स्टार्ट लेंगे तो उसमें हमें हजरत लूत अलैहिस्सलाम जो थे उनके बारे में भी, क्योंकि वो साथी थे इनके, तो उनकी भी अगर जब हम अलहदा उनको पढ़ेंगे तो फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का काफी सारा जो किस्सा है वो वहां पर भी हमारा मुकम्मल होगा। फिर इसी तरह हम जब हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ेंगे तो आप देखिए कि ये तो हो ही नहीं सकता कि हम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ना पढ़े, तो वहां पर भी बहुत सारा किस्सा जो है वो आपको हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वहां पर भी बताया जाएगा। जब हम हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि इन सब के बारे में हमने पढ़ना है आगे जाकर, तो वहां पर भी जो है हमें हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो किस्सा है वो हमने वहां पर भी पढ़ना है।
تو آج جتنا بھی ہم قصہ پڑھیں گے اس میں ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ صرف اتنا ہی واقعہ جو ہے وہ لے کر آیا جائے جتنا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں پورا آ جائے، اور باقی جو کچھ یہاں پر رہ جائے گا وہ انشاءاللہ تعالی ہم حضرت لوط علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام کے واقعات میں ہم انشاءاللہ تعالی وہاں مکمل کریں گے۔ پھر اسی طرح اگر ہم تاریخ پڑھنے بیٹھے، تاریخ کے لیے جو ہے آپ کو دل بھی بڑا کرنا پڑتا ہے اور تاریخ کے لیے آپ کو جو ہے وہ وقت بھی دینا پڑتا ہے۔ چلے آج کا ہم دیکھ لیتے ہیں جو میرا سب سے فیورٹ ہوتا ہے کہ ہم کے جتنے بھی انبیاء ہیں ان کا واقعہ قرآن پاک میں کتنی مرتبہ آیا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو واقعہ ہے وہ 69 ٹائم آیا ہے قرآن پاک میں۔ قرآن پاک کی 25 سورتوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ آیا ہے، 69 مرتبہ آیا ہے، اور بعض روایات میں آتا ہے اسماعیل علیہ السلام اور حضرت سارہ کا جہاں پر واقعہ آتا ہے، اور کئی جگہ پر صرف انہی کا ہی واقعہ آ رہا ہے، لیکن اس کو بھی ریلیٹ کرتے ہوئے بعض جو تاریخ لکھنے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ واقعہ جو ہے 69 مرتبہ نہیں آیا بلکہ 73 مرتبہ آیا، 73 ٹائمز آیا ہے۔ تو اب آپ دیکھ لیجئے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ کس قدر امپورٹنٹ ہیں، قرآن پاک میں بھی کتنے زیادہ خاص الخاص ہیں کہ ان کا واقعہ جو ہے 69 مرتبہ یا 73 مرتبہ جو ہے وہ قرآن پاک میں آیا ہے۔ پوری ایک سورت ابراہیم علیہ السلام کے نام سے ہے، اور اس سورت میں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بہت ڈیٹیل سے آیا ہے، اور پھر اسی طرح باقی صورتیں جو ہیں وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہیں اور آپ ان میں دیکھ سکتے ہیں۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو واقعہ ہے تقریباً اس سارے واقعے کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن پاک میں مکمل طور پر جو ہے وہ ہمیں بتایا ہے، اور اگر کچھ تھوڑا بہت رہ گیا ہے تو وہ پھر انشاءاللہ تعالی ہم حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اور پھر صحابہ اکرام کے قول کے ذریعے سے جو ہے ہم ان سب کو دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو انبیاء کا باپ کہا جاتا ہے۔ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ کچھ انبیاء کو چھوڑ کر باقی جتنے بھی انبیاء آئے اور جن میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں، وہ سب کے سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولادوں میں سے آئے۔ اور ابھی اگر جو آپ کو پچھلا نقشہ دکھایا گیا ہے، اگر اس نقشے کو آپ دیکھ لیں تو وہیں سے آپ جو ہیں وہ کاؤنٹ کر سکتے ہیں کہ جتنے انبیاء ہم نے ابھی تک آپ کو پڑھائے ہیں تو کتنے انبیاء ایسے ہیں جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے نہیں تھے۔ تو اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو انبیاء کا باپ کہا جاتا ہے۔ دوسری سب سے خاص الخاص چیز کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے، اور یہ لقب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو دیا کہ نہایت چھوٹی عمر میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو نبوت دے دی تھی۔ اور خلیل اللہ اس لیے کہا کہ جس وقت بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی حکم دیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک دفعہ بھی یہ نہیں پوچھا کہ یا اللہ یہ آپ مجھ سے ایسا کیوں کروا رہے ہیں، اور یا اللہ یہ تو یہ بھی ہو سکتا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے۔ کبھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگے سے کوئی جواب نہیں دیا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کرو تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے سے بڑے کام کرنے کے لیے تیار ہو گئے، حتیٰ تک کہ اپنی اولاد کو بھی ذبح کرنے تک پر قادر ہو گئے تھے۔ تو اسی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو اپنا دوست کہا ہے۔ پھر آگے ہم دیکھ لیتے ہیں، کچھ آپ کو میں شروع میں سمری بتاؤں گی اور اسی سمری کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ جو ہے وہ ڈیٹیل سے پڑھیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جنوبی عراق میں پیدا ہوئے اور کلدانی شہر اور میں رہے۔ اور ایک جگہ ہے انشاءاللہ ابھی میں آپ کو نقشہ بھی پورا دکھاتی ہوں۔ تو یہ کلدانی شہر اور میں رہے۔ آپ کے والد کا نام آزر بن ناحور تھا۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ دراصل آپ کا چچا تھا، اور عرب لوگ چچا کو بھی باپ کہہ لیا کرتے تھے،
की तरफ, कूफा भी आपको पता है, आजकल के दौर में आप सर्च कीजिए, 1 मिनट में आपको मिल जाएगा, इराक का एक शहर। तो कूफे के इलाके की एक बस्ती है कूसा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कूसा से ताल्लुक रखते थे। कूसा, बाबल या वर्का में पैदा हुए। तो अब जो इनके बारे में जो तारीख आ रही है उसमें 3 बस्तियां आ रही हैं। या तो कहा जा रहा है कि कूसा में पैदा हुए, या बाबल बड़ा शहर था, कूसा तो एक बस्ती थी और बाबल बड़ा शहर था, और यह वर्का, वर्का भी एक छोटा सा इलाका था। तो अब ये 3 जगह जो है ये हमारे सामने आती है कि जिसमें कूसा बस्ती में पैदा हुए, या बाबल में, या वर्का में पैदा हुए। और जो यहाँ पर स्क्रीन में आपको जो बैक पर पिक्चर नजर आ रही है वो बाबल शहर की पिक्चर जो है आज वही सारी आप लोगों को दी गई है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में जलाने का वाकया भी कूसा में ही हुआ। इस जलाने वाले हंगामे के शुरू होने के जजीरा के शुमाली इलाके हर्रान चले गए थे, फिर वहां से फलस्तीन चले गए, और आपके साथ आपकी बीवी सारा और आपका भतीजा लूत अलैहिस्सलाम भी थे। जैसे शुरू में मैंने आपको कहा ना कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम का वाकया भी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बगैर अधूरा होगा, तो वहां पर भी हम बहुत कुछ पढ़ेंगे। तो आपके साथ आपकी बीवी सारा थी और भतीजा लूत अलैहिस्सलाम थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम के साथ उनकी बीवी भी थी, और ये भी रवायात से हमें पता चलता है कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी उनके साथ थी। लेकिन कुछ रवायात से हमें पता चलता है कि नहीं, हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने फिर उसी सद्दूम बस्ती से जो था वो शादी की थी। तो ये इंशाल्लाह ताला हम हजरत लूत अलैहिस्सलाम के वाक़ये में पढ़ेंगे। और फिर कहत साली की बिना पर चरवाहे बादशाहों हैकोसिस के दौर में मिस्र मुंतकिल हो गए थे। तो ये फिर इंशाल्लाह ताला हम आगे जाकर पढ़ेंगे। और फिर इसी तरह कुरान पाक में भी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम जो है वो आजर आता है। सूरत अनाम में हमारे सामने जो है वो आयत भी मौजूद है, सूरत अनाम आयत नंबर 74। और जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप आजर से कहा कि तुम बुतों को क्या माबूद बनाते हो, मैं देखता हूं तू और तेरी कौम सरी गुमराही में है। तो ये किसने कहा था? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से कहा था। तो इस आयत से ये भी मालूम होता है कि आपके बाप का नाम आजर था। और इल्मे अंसाब के जो माहिर जमहूर उलमा है, जिनमें हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु भी शामिल हैं, वो कहते हैं कि आपके जो वालिद थे उनका नाम तारिख था, और अहले किताब इसको तारिख खा के साथ पढ़ते हैं। ठीक है, तो कुछ तारीख कहते हैं, कुछ तारीख कहते हैं खा के साथ, और बाज कहते हैं कि उसके बुत के नाम से उसका लकब मशहूर हो गया था जिसकी वो इबादत करता था, और उसका नाम आजर था। यानी एक बुत था बहुत बड़ा, क्योंकि इनके जो वालिद थे वो बुत परस्त थे, सितारा परस्त थे, और इनके वालिद जो थे उनका अपने इलाके में बहुत ज्यादा रोब दबदबा था। और इसके अलावा बादशाह के महल में भी जो इनके वालिद थे उनको बहुत ऊंचा और आला मर्तबा दिया गया हुआ था। उसकी वजह ये थी कि ये जो थे ये बुत अपने हाथों से बनाते थे, और फिर उन बुतों को तराशने के बाद उन बुतों को मुख्तलिफ जगह पर रखते थे, और बुतों को उस इलाके में फैलाना, बुतों को किस साइज में होना चाहिए और किस तरह के बुत बनने चाहिए, इन तमाम कामों को जो देखते थे वो यही हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो वालिद था वो देखते थे। तो इसी वजह से इनकी जो थी वो बादशाह के यहाँ भी बहुत इनकी अहमियत थी, और बादशाह जो था वो भी इनको बहुत ज्यादा पसंद करता था, और एक बुलंद मकाम पर ये बादशाह के महल में भी होते थे। इलामा इब्ने जरीर भी फरमाते हैं कि यही दुरुस्त है कि खुद उसका अपना नाम आजर था। उस वक्त जो था वो लकब की बड़ी अहमियत होती थी अरबों में भी। तो यहाँ पर यही कहा जाता है कि हो सकता है अपना नाम तो तारिख हो और दूसरा लकब हो, जिसकी वजह से कुरान पाक ने भी वो इनके लकब से ही पुकारा, और यही इसका सही होना जो है वो मुमकिन कहलाता है, जो कि तारीख से पता चलता है।
اب ایسا ہوا کہ جو ہی یہ حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ یہ نکلے، یہ میں بھی ابھی آپ کو جو ہے وہ سمری بتا رہی ہوں، تو پھر حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام جنوبی فلسطین میں لوٹ آئے، محبت اور رشتہ داری قائم رکھتے ہوئے الگ الگ رہائش قائم رکھی تاکہ ہر ایک کو اپنے مویشیوں کے لیے گھاس اور پانی مل سکے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بیر سبا میں اور حضرت لوط علیہ السلام بحیرہ مردار کے جنوب میں رہنے لگے، جسے اب بحیرہ لوط بھی کہا جاتا ہے۔ جب وہاں آئے گا تو انشاءاللہ تعالی یہ میں آپ کو سارا یہ بحیرہ مردار جس کو ڈیڈ سی کہا جاتا ہے وہ ساری جگہ بھی انشاءاللہ تعالی آپ کو پھر وہاں پر دکھائیں گے۔ تو حضرت لوط علیہ السلام علیحدہ ہو گئے تھے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ فلسطین کی طرف آ گئے، اور پھر حضرت لوط علیہ السلام جس طرف گئے تھے وہ عمان کا علاقہ ہے جہاں پر ڈیڈ سی وغیرہ آج بھی موجود ہے۔ اب یہ وہ علاقہ ہے، اس کو آپ اس نقشے کو بڑے غور سے دیکھ لیجئے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہاں سے نکلے اور کہاں تک پہنچے۔ ابو الانبیاء بھی ہیں، خلیل الرحمن بھی ہیں، تو یہاں پر دیکھیے یہ اور ہے، اور سے یہ بابل، یہ عراق کا پورا علاقہ ہے، یہ بابل ہے، اور یہاں پر جو اب کہا جاتا ہے کہ اور میں تھے تو اور بابل، اور پھر اسی طرح یہ دریائے فرات ہے۔ انشاءاللہ اینڈ میں آپ کو جو ہے وہ ویڈیو بھی دکھاؤں گی، اور پھر اس سے بھی آپ کو جو ہے بڑے اچھے طریقے سے یہ سارے علاقے جو ہیں وہ آپ کی سمجھ میں آ جائیں گے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ایک اور چیز ذہن میں رکھیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی ساری زندگی جو ہے وہ سفر میں ہی گزاری، ساری زندگی تبلیغ کرتے رہے، کبھی ایک جگہ کبھی دوسری جگہ، اور آرام سے بالکل بھی نہیں بیٹھے۔ تو یہاں سے آپ دیکھیے کہ یہ اور سے سٹارٹ کیا اپنا سفر، اور پھر یہ دریائے فرات کے کنارے سے ہوتے ہوئے یہ شام پہنچے، یہاں پر حلب کا علاقہ تھا، پھر وہاں سے دمشق گئے، دمشق سے بیت المقدس، اور پھر اسی طرح بیت المقدس میں الخلیل کے مقام پر رہے، اور پھر اسی طرح یہاں تک اتتاوی جزیرہ کے جو آثار یہاں پر بھی آثار ملتے ہیں، یہاں پر بھی آئے، پھر یہاں سے واپس گئے، اور واپسی پر پھر یہاں سے بیت المقدس سے آ گئے، یہ حجاز کے راستے سے ہوتے ہوئے مکہ مکرمہ، اور مکہ مکرمہ سے جو واپس تھا پھر بیت المقدس گئے، اور پھر انشاءاللہ تعالی جب میں آپ کو ڈیٹیل سے پڑھاؤں گی تو وہاں بتاؤں گی کہ کچھ لوگ آپ جب تاریخ کی کتابیں پڑھتے ہیں تو ان میں یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھا وہ بیت المقدس سے مکہ مکرمہ صرف 3 مرتبہ آئے، جبکہ باقی تاریخ کی کتابیں اور کچھ صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ یہ بالکل ناممکن سی بات ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اتنے عرصے میں صرف 3 مرتبہ گئے، جبکہ بعد میں جو تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام مختلف جگہوں پر جاتے رہے، تو ضرور کئی مرتبہ جا کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی اور بچے کی جو تھی وہ خبر لیتے رہے۔ تو یہ سارا نقشہ آپ کے سامنے آ گیا، یہاں اور سے یہ نقشہ سٹارٹ ہوا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جہاں جہاں تبلیغ کرنے کے لیے جاتے رہے، یہ سارا آپ کے سامنے آ رہا ہے، اور یہ سارا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ساری زندگی کا نچوڑ ہے، اور مکہ مکرمہ آنا اور جانا، اور پھر راستے میں بھی مختلف جگہ پر تبلیغ کرنا، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا واقعات ہیں۔ ابراہیم خلیل اللہ کا سلسلہ نسب جا کر کہاں لگ رہا ہے؟ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کے ساتھ جو ہے اس کا سلسلہ نسب جو ہے وہ لگ رہا ہے۔ پھر یہی سلسلہ نسب بہت مختصر اور نامکمل ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے درمیان تقریباً 3000 سال کی دوری ہے۔ تو اسی طرح بتایا جاتا ہے کہ بیچ میں اور بھی جو ہیں وہ بہت سے انبیاء یا بھی جو ہیں وہ لوگ آتے ہیں سلسلہ نسب کے بیچ میں، اور آدار کالدی یا کلدانی زبان میں، ابھی میں نے آپ کو جیسے بتایا نا کہ وہاں کی جو زبان تھی وہ کلدانی تھی، تو کلدانی زبان میں بڑے پجاری کو کہتے ہیں، اور پجاری آپ جانتے ہیں کہ کس کو کہتے ہیں، جو پوجا کرتا ہے، جو بڑا ہوتا ہے پوجا کرنے والا۔ تو کلدانی زبان میں آدار کے معنی جو ہیں وہ کہا جاتا ہے کہ بڑے پجاری کو کہتے ہیں۔ تاریخ جو تھا وہ چونکہ بت تراش تھا اور سب سے بڑا پجاری تھا، اس لیے آزر کے نام سے مشہور ہو گیا، اور اس لقب نے نام کی جگہ لے لی تھی، لہٰذا قرآن کریم نے بھی اس کو اسی نام سے پکارا ہے۔
इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम बुत परस्त थी। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर बुतों का बातिल होना और अल्लाह की वहदानियत आश्कार हो गई तो उन्होंने सबसे पहले अपने वालिद आजर को इस्लाम की तलकीन की। तो ये भी एक बहुत अच्छी हमारे पास इंफॉर्मेशन आ सकती है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो सबसे पहले जिन जो था वो दावत दी गई थी, तबलीग की गई थी अल्लाह ताला की वहदानियत की, वो कौन थे? वो उनके अपने वो जो था वो उनका अपना वालिद था। तो सबसे पहले उन्हीं को जो था वो इस्लाम की तलकीन की। उसके बाद अवाम के सामने दावत को जो था वो आम किया गया था, यानी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम डरते नहीं थे बल्कि इस दावत को देने के लिए आगे आगे बढ़ते थे।